हेलो दोस्तों, अफगान भाई हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, पठा शलवार क्रिकेट लीग पेट्रोल स्टोरेज लीग सिर्फ नाम का ही क्रिकेट लीग है, क्योंकि यहां पर सब कुछ चलता है सिवाय क्रिकेट के। पहले ही दिन से 3 दिन हो गए हैं और 3 दिनों में इस लोगों ने अपने आप को इतना जलील किया है कि आप पूछो मत। स्टार्ट से ही पेट्रोल नहीं है, सब दरवाजे बंद, कोई नहीं आएगा, कोई नहीं देखेगा। फिर इसके ऊपर गुहा नसीमवा बिब्बो ने एक ट्वीट किया और वो ट्वीट इतना महंगा पड़ा कि अब वो कह रहा है कि एक छोटे से ट्वीट का कीमत तुम क्या जानो। मोहसिनवा ट्रॉफी चोर ने इतना बड़ा जुर्माना लगा दिया कि नसीमवा बिब्बो गुहा अब परेशान है कि क्या करे। 2 करोड़ का जुर्माना लगाया है बिब्बो पर उस ट्वीट के लिए। भले ही उसने माफी मांगी और उनके ऊपर भी कह दिया कि ना, माफी भी मांगोगे और आपको जुर्माना भी लग जाएगा। और इनके साथ साथ इनके जो भाई है उसको भी वार्निंग आ रही है कि आपको भी जुर्माना लगेगा। ये है अलग सा पाकिस्तान का सिस्टम, इनके भाइयों के ऊपर भी जुर्माना आएगा। अब देखते हैं कि इनका कैरियर कितना चलने वाला है। हम तो समझते हैं कि आने वाले वक्तों में इसका कैरियर थोड़ा थोड़ा टाइम के साथ छोटे छोटे टुकड़े में इसका कैरियर किया जाएगा और इसका कैरियर फिनिश होगा। अब बिब्बो जो हमेशा ये पाकिस्तान पंजाबियों का ना गुलाम रहे, ये गुहा ये हमेशा गुलामी करते हैं, वही पंजाबी ताने दे रहे हैं कि आप अपने डीएनए का टेस्ट करो, आप एक अफगान हो, जाओ अफगानिस्तान। मजा आया। हम तो कह रहे थे ना कि ये पंजाबी कभी भी आपके अपने नहीं हो सकते हैं। आप बहुत ज्यादा ना चमचमारी कर रहे हो, जैसे शाहिद अफरीदी गुहा कर रहा है, आप भी कर रहे हो। आपको पता चल जाएगा अगर आपने इस तरह की ट्वीट्स देखे हों जो पाकिस्तान के बड़े बड़े जर्नलिस्ट कर रहे हैं और लिखते हैं कि नसीम शाह अपने डीएनए को चेक करवाओ और जाओ अफगानिस्तान। मजा आ गया। हम कहते थे ना कि आपको ये लोग कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। उसके ऊपर जो भी जुर्माने लगे हैं सारी ही गुहा पर। अब आते हैं फख्र जमान पर जुर्माना लगने वाला है, शायद अब तक लगा हो जब तक हम ये वीडियो पब्लिश कर रहे हैं। उस बंदे ने बॉल टेम्परिंग की और बॉल टेम्परिंग में तो भाई पाकिस्तानियों की शानदार कारनामे है, उनके तो बड़े बड़े नाम है। उनके तो स्टार्ट से ही पाकिस्तान से हुआ था, वकार यूनिस ने स्टार्ट किया था। और अब आ गया बात फख्र जमान पर। अभी फख्र जमान उल्लू को ये समझ नहीं है कि वो जब बॉल टेम्परिंग कर रहा था किसके लिए, टैपिया के लिए बॉल टेम्परिंग कर रहा था। टैपिया के लिए कुछ भी करो, वो एक ओवर में इजी से आसानी से 20 रन दे सकता है। टैपिया हारिस रऊफ को ये बॉल टेम्परिंग कर रहा था, उसके लिए बॉल बना रहा था। अब इससे बड़े बेवकूफ वाली काम हो सकता है या नहीं? हम तो मानते हैं कि ये बहुत ज्यादा लल्लू है ये गुहा पर भी अब जुर्माना लगेगा। और तीसरा जो है सूफे के इस तरह की मुंह को और भी एक चपेड़ मारी, उसको भी जुर्माना लगा 10 लाख रुपए का। उसने सिकंदर रजा के कोई रिश्तेदार थे या कोई थे, उसको अंदर लाया था बिना कोई इजाजत के होटल रूम में। अब सिकंदर रजा तो कह रहा है कि सारी गलती मेरी है, मेरी वजह से शाहीनवा को जुर्माना लगाया है, लेकिन सूफा कह रहा है कि हम ना गुहा हैं, लाहौरी पंजाबी के लिए कुछ भी करेंगे, और वो कर रहे हैं। तो जिस तरह नसीमवा स्टार्ट से ही लाहौरी पंजाबी के लिए लड़ रहा था और कह रहा था, उसको जलील किया, फिर फख्र जमान को भी जलील किया गया। अब ये जो शाहीनवा है ये लाहौरी पंजाबी सिकंदर रजा के लिए जिस तरह उसके रिश्तेदार को अंदर ला रहे थे, उसको भी अब जुर्माना लगा। अब सबको समझ आ गया कि गुहा जहां पर भी हो लाहौरी पंजाबी उसको जलील करेंगे, और ये गुहा उनके ऊपर भी कहेंगे कि दिल दिल पाकिस्तान और जान जान पाकिस्तान। ये दिल है, ये जान है, ये क्या है? इसके फ्लैग को देखो, फ्लैग की रेटिंग को देखो। फ्लैग खुद ही पाकिस्तानियों ने अपने फ्लैग को, अपनी देश को रेटिंग दी है 1 स्टार। आप फ्लैग में देख सकते हो, खुद ही पाकिस्तानी अपनी देश को 1 स्टार दे रहे हैं। तो ये बाद में आते हैं कि हमारा क्रिकेट का मेला हिंदुस्तान की साजिश की वजह से। अब हिंदुस्तान का साजिश तो यहाँ पर है, हिंदुस्तान साजिश कर रहा है भाई, हिंदुस्तान साजिश कर रहा है। नसीम शाह को रॉ ने मैसेज किया कि आप इस तरह का ट्वीट करो।
اس طرح ہی کہہ دیا ہے سکندر رضا کو کہ آپ بساؤ شاہین شاہ افریدی کو، کیونکہ سکندر رضا گیا تھا T20 ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے۔ اور تیسرا فخر زمان کو بھی سکندر رضا کی وجہ سے، کیونکہ سکندر رضا وہاں پر ہی ٹیم میں ہے، اس نے کہا ہوگا کہ آپ نہ بال ٹمپرنگ کرو۔ یہ اگر آنے والے وقتوں میں پاکستانی میڈیا اس طرح کہے گی کہ سکندر رضا کو ایز اے ایجنٹ بھیجا ہے، تو آپ اس میں شوق مت ہونا، کیونکہ یہ بیکاری دورندر 2 کے بعد یہ ہر ایک بیکاری کو سڑکوں سے چن چن کر پکڑ رہے ہیں کہ آپ بھی ایجنٹ ہو۔ یہ اتنے گدے لوگ ہیں، پھر کہتے ہیں کہ ہمارے بارے میں لوگ اتنا برا بلا کیوں کہتے ہیں، ہمارے بارے میں کیوں لوگ اس طرح کے سوچتے ہیں، آپ کے کارنامے ہی اس طرح کے ہیں۔ کرکٹ میں دیکھو بھائی، پولیٹکس میں دیکھو، ہر ایک جگہ پر آپ نے رائتا پھیلا دیا ہے، اور اس طرح رائتا پھیلا دیا ہے کہ وہ رائتا خود ہی پریشان ہے کہ ہم کی بے عزتی کی گئی ہے اور ہمارے ساتھ کھلواڑ ہوا ہے۔ یہ پاکستانیوں کی فطرت میں تھا، ہے اور رہے گا۔ اب جو ذلیل ہو رہے ہیں، نمبر 1 ہو رہے ہیں، آنے والے وقتوں میں اور بھی ذلالت۔ اب اچھا، وہاں پر حسن علی کو بھی ایک جرمانہ ملا ہے، ایک کو مل رہا ہے، صرف وہی پٹھان نہیں ہے، گوخان نہیں ہے، ان کے علاوہ یہ سارے کے سارے گوخاں ہیں جس کو بھی ملا ہے۔ ہر ایک نمبر وہاں پر مصباح الحق احمد شہزاد پر کیس کر رہا ہے کہ اس بندے نے مجھ پر بلیم لگایا ہے کہ حسیب اللہ جو ایک ڈومیسٹک پلیئر ہے، ان کے میچ فیس یا ان کے پیسے مصباح الحق کی وجہ سے پس گئے ہیں۔ تو وہاں پر بھی کیس گوخاں پر ہو رہے ہیں۔ اب یہ گوخاں ان کے بعد بھی کہیں گے کہ ہم پنجابی بائی پنجابی، اسپیشلی لاہوری پاکستانی پنجابی نہ کسی کے بھائی تھے، وہ اپنے بہنوں کے بھائی نہ ہو سکے، وہ اپنے بہنوں کو بیچ رہے ہیں، وہ آپ کے بھائی کیسے ہوں گے بھائی؟ یہ سوچو کہ وہ اپنے فیملی کے بھائی نہ ہو سکے تو آپ کے بھائی کیسے ہوں گے؟ تو یہ جو جرمانے چل رہے ہیں اور PSL، اور اس کے اوپر کہتے ہیں کہ ہم نے تو PSL میں اس طرح کی چیزیں اس لیے کی ہے کہ تاکہ لوگوں کا ویورشپ آ جائے۔ بھائی وہاں پر IPL چل رہا ہے، آپ کے دیش اور کنگالو کے دیش دونوں کے پاپولیشن کو اکٹھا کرو، پھر بھی IPL کے ویورشپ زیادہ ہے۔ تو یہ چھوٹی باتیں یہ جو کر رہے ہیں اور بونک رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کا سازش ہے، اور ہماری تو یہ ٹرک تھی کہ ہم اس کو وائرل کریں تاکہ ویورشپ بڑھ جائے۔ یہ سب کہانی ہے، یہ سب جھوٹ باتیں ہے، سارا پلان بنایا تھا گوخاں کے لیے، اور گوخاں نے اچھا وہاں پر نسیم شاہ کہہ رہا ہے کہ میرے مینیجر نے نہیں کیا تھا، پھر بعد میں کر رہا ہے، کہتا ہے کہ کسی نے ہیک کیا تھا۔ یہ اتنا بڑا تگڑا ہو گیا کہ کسی کا اگر ایکس اکاؤنٹ ہیک ہو جائے تو 10-15 منٹ میں کس طرح واپس کر سکتا ہے۔ اس بندے نے 10 منٹ بعد لکھا تھا اپنے ایکس پر کہ ہمارا تو اکاؤنٹ ہی ہیک ہو گیا ہے۔ یہ کہانی بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے۔ ان کے ساتھ ساتھ ان کے مینیجر کو ہے، مینیجر جیسے پاکستانی کہتے ہیں، مینیجر کو بھی بلیک لسٹ میں ڈالا ہے، وہ کبھی بھی مینیجر نہیں بن سکتا ہے۔ ان کا بھی کھانا پینا بند، پہلے سے ہی آٹا پانی نہیں ہے، اور ان کے اوپر ان کا بھی جو بن رہا تھا وہ بھی بند کیا گیا ہے۔ اب نسیم شاہ کے ساتھ جو ہو رہا ہے، اور اتنی ذلالت کہ وہاں پر لایا گیا، اس سے کہہ دیا کہ آپ سوری کہہ دو، اس نے سوری بھی کہہ دی، اس نے ٹویٹ بھی کیا، ایک الگ سا نیا سا پوسٹ کیا ایکس پر، اور وہاں پر لکھا کہ سب سے جس کا بھی دل دکھا ہے، اسپیشلی مریم ویکی، ببو سے نا سوری کہہ دیا کہ ہم کو سوری کہنے دو اور ہم کو معاف کرو، لیکن ببو نے کہہ دیا کہ نہیں، 2 کروڑ کا جرمانہ، 2 کروڑ ببو نسیم وے پر، 10 لاکھ صوفے پر، اور اسی طرح فخر زمان کی پینڈنگ میں چل رہی ہے، باتیں ہو رہی ہے، 2-3 میچز کے لیے بٹھایا جائے گا اور اس کے اوپر جرمانہ بھی لگنے والا ہے۔ تو دوستو آپ بھی لکھ دو اس پٹھے شلوار کرکٹ لیگ کے بارے میں، گوخاں کے بارے میں، یہاں پر کچھ بھی ہو رہا ہے لیکن کرکٹ نہیں دکھائی دے رہا ہے۔ لاسٹ میں یہی کہیں گے، جے ہند، جے افغانستان، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بائے بائے۔